अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तुम वुचान लाइव फोन इन प्रोग्राम डॉक्टर ऑनलाइन और बहुत तुहद मेज़बान फ़हीम महराज। नाज़रीन सनिस प्रोग्रामस मज हमेशा सन यही कोशिश रोजान कि वादी कश्मीर गीता सन डॉक्टर साहिबान करो तिमन सहित मुलाकात यथ प्रोग्रामस मज और तुहंदन सवालातन हुंद जवाब दिमो यम तुहंद सवालात सेहतस मुतल्लिक आसन। तो नाज़रीन अथ असलस मज सनिस यथ प्रोग्रामस मज मौजून हुंद इंतखाब करान और अथी सत सनिस यथ प्रोग्रामस मज अजुक मौजू यह अमि लिहाज खास कि नाज़रीन अगर वुचान कि खुदा ना खास्ता वारिया बेमार पेशेंट वारिया बेमारन मज मुब्तला अथ मज वनो अथ डिजीज बेमार कैंसर। खुदा ना खास्ता यह नाव बूझती इंसान थोड़ा सा पन्नी जाए निवान साम कि यह क्या। तो नाज़रीन अथ कैंसरस पे अथ मौजूस पे अजुक सोन टॉपिक तो अत मज क्या एहतियात बरतन ये अकिस पेशेंटस ज़ाहिर गसान कैंसर अत दौरान क्या क्या इकदाम पजन तिमन तुलन और सर्जरी टाइम और सर्जरी पत यम त्रे चीज यथ वन पेरी ऑपरेटिव केयर ऑफ कैंसर पेशेंट्स। तो अथ मौजूस पे सनिस स्टूडियोस मज दावत दिसम डॉक्टर साहबस यमन जन नाव डॉक्टर अब्दुल वाहिद मीर साहब यम कि एडिशनल प्रोफेसर डिपार्टमेंट ऑफ ऑन्कोलॉजी और अथ सत स्टेट कैंसर इंस्टीट्यूटस मज फैज एज ए सीनियर ऑन्कोलॉजिस्ट। तो नाज़रीन वलु जानो डॉक्टर साहबस नश कैंसर क्या और अत मज कम कम एहतियात इकदाम पजन तुलन। डॉक्टर साहब आपका खैर मकदम सनिस प्रोग्रामस मज। डॉक्टर साहब इतन मे इब्तदाई अर्ज कोर कि यह कैंसर यह क्या और युथु कस न्यूज वातान या टेस्ट दौरान पाई लगान कि डॉक्टर साहब के कैंसर हुआ है या ये कैंसर गो ज़ाहिर अम सात क्या जिम्मेदारी कित कन तुम इन्फॉर्म करान पेशेंट। शुक्रिया जनाब दावत के लिए। सबसे पहले मैं उर्दू में इसलिए कहना चाहता हूँ कि बहुत सारे लोग हैं जो कश्मीरी न समझ सकें। बिल्कुल बिल्कुल सर। तो इसलिए मुझे लगता है उर्दू एक ऐसी लैंग्वेज है जो हर कोई समझ पाएगा। तो हम कैंसर के मुतालिक बताने से पहले मैं आपको स्टेट कैंसर इंस्टीट्यूट में थोड़ा सा बताना चाहता हूँ। स्टेट कैंसर इंस्टीट्यूट असली शेर कश्मीर इंस्टीट्यूट का एक हिस्सा है जिसमें ऑन्कोलॉजी के कुछ डिपार्टमेंट काम करते हैं। और हाल में ही में हमारे नए जवान डायनेमिक डायरेक्टर साहब आए हैं अशरफ साहब जी। उनका तो खास कर ये है कि सारे शेर कश्मीर इंस्टीट्यूट को एक नेशनल लेवल पे एक अच्छा इंस्टीट्यूट बनाया जाए और खास कर स्टेट कैंसर इंस्टीट्यूट के मुतालिक उनकी बड़ी ख्वाब है, वो इसको नेशनल लेवल पे लाना चाहते हैं। और इस स्टेट कैंसर इंस्टीट्यूट में जो हम डिपार्टमेंट में काम करते हैं तो मैं डिपार्टमेंट ऑफ सर्जिकल ऑन्कोलॉजी यानी कि कैंसर सर्जरी का सरबराह हूँ इस वक्त। तो मैं उस डिपार्टमेंट को हेड करता हूँ जी। आपने जो बात पूछी कि अगर एक मरीज कैंसर का आता है तो ये उसको कैसे बताया जाए कि आपकी बीमारी क्या है। जी बिल्कुल। ये एक बहुत अहम सवाल इसलिए है कि कई बार जब मरीज हमारे पास आता है नाज मसविन की मगर वाकतन एक मरीज का हक है कि उसको मालूम हो। अब सवाल है ये कैसे उसको थोड़ा बोला जाएगा भाई आपको कैंसर है। बिल्कुल एक सडन न्यूज नहीं उसको देनी है। मेरा जो तरीका कार है, मैं जब एक बुजुर्ग को देखता हूं मैं कहता हूं माशाल्लाह आप तो ईमानदार हैं, आप तो अल्लाह पे यकीन रखते हैं। तो जो अल्लाह ने रखा होगा वही होता है। तो ऐसे करके मैं उनको ये कहता हूं कि भाई आपको एक तकलीफ है जिसकी खसलत थोड़ी खराब है, लेकिन खुशकिस्मती की बात यह है कि कई बीमारियां ऐसी होती हैं जिनको हम लाइलाज कह देते हैं, लेकिन ये लाइलाज बीमारी नहीं है। ये मैं नाजरीन को बताना चाहता हूँ। जैसे कैंसर का नाम सुनते हैं ऐसा मुँह ना आते छने इलाज की सही। बिल्कुल आज के दौर में बहुत फॉर्म्स में बहुत तरीकों से इसका इलाज किया जाता है। सर्जरी है, कीमोथेरेपी है, रेडियोथेरेपी है। तो मैं अगर इस मरीज को देखता हूं कि भाई इस मरीज को सर्जरी करनी पड़ेगी तो इस मरीज को मैं समझाता हूं भाई इसकी खसलत खराब है मगर इसका इलाज है, ला इलाज नहीं है। और मुझे उम्मीद है अगर कोई छोटा बच्चा है मैं उसको कहता हूँ आप तो बहुत बहादुर हो, आप तो किसी चीज से भी लड़ना चाहते होंगे। बिल्कुल। अगर कोई बुजुर्ग है मैं उसको कहता हूँ आप बहुत खुदा पे भरोसा रखते हैं।
جی تو ایک موٹیویشن میں ان کو لاتا ہوں جی, اس کے بعد میں ان کو بریک نیوز کرتا ہوں کہ خصلت خراب ہے اور اس کا یہ نام ہے. جی تو ڈاکٹر صاحب جیسے آپ نے کہا کہ آپ کس طریقے سے پیشنٹس کو بتاتے ہیں, لا علاج بھی تو نہیں ہے یہ, تو یہ تو اچھی بات ہے. تو دوسرا سوال جو میرا یہی ہوگا آپ سے کہ اب سرجری کی ضرورت پڑی تو کس طریقے سے آپ پھر اس چیز کو پیشنٹس کو بتاتے ہیں؟ دیکھیے سرجری سب سے پہلے کس حصے میں ہے, یہ بہت ضروری ہے کہ سرجری کس حصے میں ہے, اور جب سرجری کسی حصے میں ہے میں اس میں یہ تشخیص کرتا ہوں کہ کس قسم کی سرجری کرنی ہے. جی ڈاکٹر صاحب ہم پہلے کالر ایک لیتے ہیں, اس کے بعد ہم ڈسکس کرتے ہیں. جی ہمارے جو کالر ہے شبنم جی چوئی نگر پہ. شبنم جی ون تو پن سوال ڈاکٹر صاحبس. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب بوزا ونیو سوال. ڈاکٹر صاحب یہ سوال 2008 مز فادرس سی سٹامک, تمن آئی پتہ سرجری کرنے, تمن کور پور سٹامک ڈاکٹر صاحبن ریموو. شکر ربس کن ونکس گئی ون یہ وری تم ٹھیک, یت من کووڈ تہ گو منز, شکر ربس کن تر من درائے تم. مگر ون ڈاکٹر صاحب اخ شکایت تم منزس ونان کھانا رتھس یا کھانا دہس تر من تم ونان مے ہمتھی نا, ٹوٹلی ہمت کہین. تو تس متعلق ون تو یہ ڈیو ٹو کووڈ ست یا یہ سرجری پتہ یہ ویکنیس بیٚیہِ ؤنۍتو مےٚ یُس یہِ دود چھُ اللہ تعالیٰ کٔرِن سارنٕے رحم. ڈاکٹر صٲب بہٕ وَنہٕ اگر کٲنٛسہِ 17-18 ؤری آسن گٔمٕتۍ ٹھیٖک گٔمتِس, کیٛاہ یہِ چھُ واپس ہٮ۪کان یِتھ؟ تہٕ اَمہِ خٲطرٕ کٕم چیٖز پَزن أکِس پیشنٹس, کٕم چیٖز چھِ مطلب برونٛٹھ کُن چھا ڈاکٹرس اَسہِ گژھُن؟ بوٗزِو تُہۍ شبنم جی پنُن سوال, ڈاکٹر صٲبن بوٗز تُہُنٛد سوال. بیٛاکھ سوال چھُ مےٚ, یِمن چھُنہٕ ٹیسٹ بِلکُل, یِم چھِ کھٮ۪ن چٮ۪ن وٕنکٮ۪س کھٮ۪وان, یِمن چھُنہٕ ٹیسٹ وۄنۍ یِوان کھٮ۪نس منٛز کِہیٖنۍ نہٕ, یِم چھِ وَنان مےٚ چھُ ٹیسٹ زن رومُت. ڈاکٹر صٲبن بوٗز تُہُنٛد سوال, وۄنۍ بوٗزِو شبنم جی تُہۍ جواب ڈاکٹر صٲبن. تۄہہِ کوتاہ ٹایم گوٚو اتھ آپریشن کٔرمٕتِس؟ یہ حظ چھُ ڈاکٹر صٲب 2008 منٛز کوٚرمُت یِمن. کتہِ چھُ کوٚرمُت تۄہہِ آپریشن؟ یہ حظ اوس اَسہِ کوٚرمُت اپالو. اپالو ہاسپٹل. یِمن لجا کیمو تھراپی وغیرہ تہِ؟ اہن حظ ڈاکٹر صٲب کیمو تہِ, ریڈیو تھراپی تہِ, شُکر اللہ تعالیٰ کُن تَمِچ چھنہٕ کٔژ ؤری گٔے یِم, کٔژ ؤری گٔے أمِس؟ یِم حظ چھِ 17 ؤری تقریٖبن گژھان. 17 ؤری. جی دیکھیے یہ تہِ چھُ اکھ ایگزامپل. لوٗکھ چھِنہٕ وَنان کینسر حظ چھُ مۄکلیو پیشنٹ, 17 ؤری چھُ واریاہ. بہٕ کَرٕ تۄہہِ گُزٲرِش, مےٚ چھِنہٕ باسان 17 ؤری پتہٕ ہیٚکہِ یہِ دود واپس یِتھ. تۄہہِ یُس ووٚنوٕ دود چھُ ہٮ۪کان واپس, دود چھُ واپس یِنٕکۍ چانسز آسان, مگر اگر برابر پراپر علاج آسہِ یہِ واپس یُن گژھِ تھوڑا سا ڈِلے, یا ہیٚکہِ اِنسان واریاہس کالس زِنٛدٕ تہِ روٗزِتھ. البتہ میون بہتریٖن تۄہہِ آسیو یہِ مشور, تُہۍ یِیِو سٔرجِکل آنکالجی منٛز. اَسہِ چھُ بوموار تہٕ برٛٮ۪سوارِ دۄہ OPD آسان. أسۍ دِمو حٲج صٲبس نظرا کیٛاہ تکلیٖف چھِ. کُنہِ ساتہٕ چھِ یہِ ایج رِلیٹڈ, اصلی آسہِ نہٕ تِمن تکلیٖف, مگر شاید ایج ان کی زیادہ ہوگی تو اس وجہ سے وہ کمزور ہوں گے. مگر توتہِ اگر تُہۍ OPD یس منٛز أسۍ دِمو اَکہِ پھِرِ نظر. ڈاکٹر صاحب یِمن اوس اتھ منٛز تہِ بیٛاکھ اکھ سوال, یہ کووِڈ یۄس بیٛاکھ تہِ, کیٛاہ کووِڈ کا بھی اس میں کوئی رول ہے؟ کووِڈ ہیٚکہِ ٲسِتھ, مگر مےٚ چھُنہٕ باسان دس میں بھی کووِڈ ریلیٹڈ, یا شاید 17 سال پہلے سرجری ہوئی ہے, اب ان کی ایج بھی ماشاء اللہ اچھی خاصی ہوگی, تو لیکن پھر بھی بہتر ہے کہ ایک پھر نظر تو أسۍ وٕچھو, أسۍ کرو تشخیٖص کیٛاہ. ٹھیٖک. تو ڈاکٹر صٲب یِتھ کٔنۍ أسۍ کران ٲسۍ ڈسکس کہ سرجریز کِتھ کٔنۍ چھِ أسۍ کران یتھ کینسر. اس کے بارے میں یہ کہہ رہا تھا کہ دیکھیے اگر بہترین طریقہ یہ ہے جی کہ جب بھی کوئی سرجری ایک ڈاکٹر پلان کرتا ہے تو بہت طریقوں سے مریض کو دکھایا جاتا ہے, ویڈیو دکھائے جاتے ہیں, شکلیں بنا کے دکھائی جاتی ہیں کہ ہمیں اتنا حصہ کاٹنا ہے, جی اس کو ایسے ملانا ہے, یا کوئی کاٹنا ہے اس کو ملانے کی ضرورت نہیں ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ ہمارا ایک ہوتا ہے ہمارا پری آپریٹو کاؤنسلنگ. جی پری آپریٹو کاؤنسلنگ. پری آپریٹو کاؤنسلنگ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپریشن سے پہلے ہم پیشنٹ کو کیسے تیار کریں. جی یہ بہت امپورٹنٹ ہے. دیکھیے پری آپریٹو کاؤنسلنگ ہمارے شعبے میں ایک ایسی چیز ہے کہ اگر آپ آپریشن سے پہلے ایک پیشنٹ کو تشخیص اچھی طرح کرتے ہیں, اس کو سرجری کے لیے اچھی طرح تیار کرتے ہیں, تو اس کے رزلٹ بھی اچھے ہوتے ہیں. جی کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے جو کینسر والا پیشنٹ ہوتا ہے اس کے قوت
मुदाफ़त भी कम होती है, इसकी न्यूट्रिशन भी कम होती है। बिल्कुल। तो ये सारी चीज़ें पहले इसको डेवलप करनी है सर्जरी से पहले, ताकि ये उस सर्जरी को टॉलरेट कर सके। जी। एक और दूसरा, प्री ऑपरेटिव काउंसलिंग में मरीज को, और मरीज को नहीं जी, जो इसके तीमारदार हैं उनको भी तैयार किया जाता है, ताकि वो ज़हनी तौर तैयार रह सके कि भाई सर्जरी है, फिर पेशेंट की बेहोशी का मसला, एनेस्थीसिया है, उसमें से वापस आना है। तो इस सारी चीज़ों को एक ऐसी काउंसलिंग की जाती है, एक ऐसे दिमागी डेवलपमेंट किया जाती है ताकि वो तैयार हो जाएं। उसके बाद हम, जब मेरी जो आदत है कि मैं एक कागज़ के टुकड़े पे पूरी शक्ल बना के, भाई ये काटना है हमें जी, इतने चांसेस हैं, आपका सीटी स्कैन ये दिखाता है, मैं खोल के देखूंगा, इतने फीसदी लोगों में सीटी स्कैन करेक्ट नहीं होता है। ये मैं यहाँ तक भी बोलता हूँ, इतने % में सीटी स्कैन करेक्ट नहीं हो सकता है। ज़्यादा बीमारी दिखाता है अंदर कम होती है, कम दिखाता अंदर ज़्यादा होती है। उससे क्या हो जाता है कि ये मरीज इसलिए तैयार हो जाता है कि कल इसी मरीज को अनटवर्ड अगर वहाँ नहीं कर सके, वो इसके लिए तैयार रहता नहीं, भाई डॉक्टर ने हमें बोला था जी। लेकिन वो चांसेस बहुत कम होते हैं, ये में मरीज इसी में नहीं चले जाए, वो चांसेस बहुत कम होते हैं। उसके बाद यहाँ तक बताया जाता है, जो अच्छे सेंटर हैं, और बताना चाहिए डॉक्टर को लिटरेचर को लेकर, कि भाई अगर मैं काटूंगा इतने % ब्लीडिंग के चांसेस है, इतने % दूसरी बार सर्जरी का होने के चांसेस हैं, इतने % वापस आने के चांसेस हैं। जी, तो डॉक्टर साहब हम एक कॉलर को लेते हैं, उसके बाद हम कंटिन्यू करते हैं। अल्ताफ साहब बचपुर पे, अल्ताफ साहब वन तो पन सवाल डॉक्टर साहब। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब, I was diagnosed with CA breast on 2020. जी। I am 53 years old at present. जी। I got the first surgery, and जी. after that I got the chemotherapy, and after that I got the radiotherapy. जी। Now the present problem is ये है कि जो मेरा जो है अंडर आर्म चेस्ट, जी, वहाँ पर टाइटनेस रहती है मेरे को। जी। या मेरे को वो टाइटनेस है। जब आप उसके बाद जब अगर मैं एक्सरसाइज करूँगा तो उसमें कुछ रिलीफ आता है जी। तो यही से कुछ किसी वक्त समटाइम्स आई फील लिटिल बिट पेन इन माय चेस्ट वॉल एंड आल्सो इन माय आर्म पिट, बट जो एक्सरसाइज ये सब फिर सबसाइड हो जाता है। टाइटनेस रहती है चेस्ट में और अंडर आर्म में टाइटनेस रहती है। अच्छा, आपका सांस तो नहीं फूलता है? नहीं, नो सर। आपकी एज कितनी है? आई एम एट प्रेजेंट 53। आप पिछली बार आपने किसी ऑन्कोलॉजी डिपार्टमेंट को दिखाया और कब दिखाया? यस सर, आई एम ऑन्कोलॉजी डॉक्टर सईद निसार शाह। अच्छा। हाँ, मैं हर आफ्टर एवरी 3 months आई हैव टू फॉलो अप इन हिज क्लिनिक। आप एक अच्छे डॉक्टर के पास जा रहे हैं। yes, वो मुझे नहीं लगता है ये कुछ ऑन्कोलॉजी रिलेटेड है, लेकिन मैं आपको एक मशवरा ये दूंगा कि आप एक बार जनरल फिजिशियन को दिखा दीजिए। ऑन्कोलॉजी रिलेटेड प्रॉब्लम मुझे नहीं लगती है, और आप निसार साहब को दिखा रहे हैं, वो मेडिकल ऑन्कोलॉजी के प्रोफेसर हैं, तो मुझे लगता है एक बार आप जनरल मेडिसिन में किसी जनरल फिजिशियन को एक बार दिखा दीजिए। यही टाइटनेस रहती है बहुत ही चेस्ट वॉल में, राइट? थैंक यू जी, थैंक यू। तो डॉक्टर साहब जैसे आप कह रहे थे कि अभी उसमें फिर हम ये कहते हैं, देखिए मैं कभी ये मिसाल देता हूँ कि मरीज को मैं कभी ये भी कहता हूँ कि देखिए मैं आपको खोलूँगा अंदर, क्या ये डिजीज़, ये बीमारी आपके पेट के अंदर उसी हिस्से में है जिसमें मुझे सीटी दिखा रहा है, इससे कम है, इससे ज़्यादा, ये खोलने के बाद मुझे पता चलेगी। और फिर मुझे जब ऑपरेशन करना है तो ये क्या क्या हो सकता है। तो ये जो आपने कहा कि क्या क्या हो सकता है, तो इसमें जो एक अहम सवाल जो मेरे सर जहन में आ रहा है वो ये है इन्फॉर्म्ड कंसेंट। एक लफ्ज आप यूज करते हैं कि कंसेंट जब आप लेते पे, तो वो क्या है, वो कंसेंट क्या है? एग्जैक्टली, इन्फॉर्म्ड कंसेंट है जब मैंने ये मरीज को सारा कुछ मैं बताता हूँ कि एक ब्रेक निवज करके कि आपकी सर्जरी है, तशखीस करके, जो भी। इन्फॉर्म्ड कंसेंट एक मुआहिदा है, एग्रीमेंट डॉक्टर और बीमार के दरमियान।
جی اس میں ڈاکٹر ایک مریض کو اس بیماری کے بارے میں بھی بتاتا ہے اور اس کے ٹریٹمنٹ آپشنز بھی بتاتا ہے. کئی بیماریاں ایسی ہیں جس کے 1-2 ٹریٹمنٹ آپشن ہو سکتے ہیں, جیسے کہ بھائی اگر سرجری نہیں ہے تو ریڈیو تھراپی ہے, سرجری نہیں ہے تو کیمو اور ریڈیو تھراپی دونوں ہیں. جی تو اس کے بعد اس مریض کو پورا بتایا جاتا ہے کہ آپ کے لیے بہتر ہے اس سٹیج پہ اس وقت آپ کے لیے بہتر سرجری ہے. سرجری کے ریزلٹس اچھے ہیں, اور پھر اتنا ہی نہیں, پھر اس کے ساتھ ان کو بتایا جاتا ہے کہ اس کے رسکس کتنے ہیں. جی تو انفارمڈ کنسنٹ میں آپ یہ سب واضح کر رہے تھے. بالکل, انفارمڈ کنسنٹ کا مطلب یہ 2 لفظ ہیں, انفارمڈ ریفیوزل, انفارمڈ کنسنٹ. جی انفارمڈ کنسنٹ جب ایک مریض کو سارا کچھ بتایا جاتا ہے, اس کے رسکس, اس کے بینیفٹ. دیکھیے بینیفٹ جب 70% ہوں گے, رسکس 30%, تب ہی سرجری کریں گے. بالکل سر, ہے نا. اب رسکس 70 ہوں گے تو بینیفٹ 30 ہوں گے, تو اس پہ تو سرجری نہیں ہوگی, نہیں ہو سکتی ہے. سو جب ان کو بینیفٹ بتاتے ہیں بھائی 70-80% بینیفٹ ہے تو رسک 20% ہے, تو آپ زیادہ کی طرف جائیں گے. بھائی بینیفٹ زیادہ ہے, فائدہ زیادہ ہے, تو ہم یہی چوز کریں گے. تو اس کے بعد کوئی مریض ایسا ہوتا ہے جی کہ بھائی میں سرجری نہیں کروں گا, یہ آ گیا انفارمڈ ریفیوزل میں. جی اس میں کیا کرتا ہے, مریض لکھ کر دیتا ہے. ایکچولی ہر چیز میں اپنے ڈپارٹمنٹ میں, شعبے میں ہمارا ایک فارم بنا ہوتا ہے کنسنٹ کا, میں اسی پہ نہیں رہتا ہوں, محتاط نہیں رہتا ہوں. جی میں پروسیجر اورینٹڈ کنسنٹ خود بناتا ہوں. جی میں ڈاکٹروں سے جیسے کوئی چیز آپریٹ کرنی ہے, اب تھائرائڈ ہے, سٹامک ہے, کولن ہے, ریکٹم ہے, میں اسی کے ریلیٹڈ نیا خود ایک کنسنٹ ہاتھ بناتا ہوں. جی اسی کے ریلیٹڈ جو اس کی کمپلیکیشنز ہیں, مریض کو سمجھاتا ہوں اتنے پرسنٹ, اب اسے سائن لیا. اب کوئی مریض یہ کہنے کے بعد بھی, سمجھانے کے بعد بھی کہ بھائی آپ کے سرجری کے بینیفٹ زیادہ ہیں, وہ انکار کرے, پھر اس سے میں لکھ کے یہ لیتا ہوں یا لکھتا ہوں کہ اس مریض کو یہ آپشن دیے تھے, اس آپشن کے بینیفٹ دیے تھے, اس کے بعد انڈرسٹینڈ کرنے کے بعد بھی یہ اس کو ریفیوز کر رہا ہے. سو دیٹ از انفارمڈ ریفیوزل. جی سو دس, یہ بہت ہی, ناراض صاحب آپ نے, فہیم صاحب, یہ بہت ہی ضروری بات ہے کہ ہم ڈاکٹروں کے لیے کہ ہم مریض کو پورا سمجھائیں. بالکل پورا سمجھائیں بھائی کتنے % رسک ہے, سرجری کیا ہے, اور کبھی آپ رسک کے بارے میں کوئی نہیں بولے گا یہ رسک کیوں نہیں ہے, کیوں ہو رہا ہے, یا کبھی آپ آپریٹ کرتے کرتے اندر کسی حصے میں چوٹ لگ جاتی ہے. اچھا, اگر میں اس چیز کو چھپاؤں گا, چوٹ لگ گئی, کسی دوسرے حصے کو کٹ لگ گیا, اگر میں اس کو چھپاؤں گا تو آئے میں کرمنل. اگر میں لکھوں گا کہ بھائی یہ چیز ہوئی ہے اور میں نے اس کو ریپیئر کیا, نو باڈی ول سے وائی. بالکل سر, بالکل سر. تو یہ تو رہی انفارمڈ کنسنٹ کی بات ڈاکٹر صاحب. تو اس کے بعد ہم جو بات کرنے والے ہیں اینٹی بایوٹکس, تو کس طریقے کے اینٹی بایوٹکس, اس پہ میں ابھی تھوڑا سا اور بات. جی سر, آپ کنٹینیو کیجیے بات. اب اس کی مثال میں کیسے دیتا ہوں, جیسے آپ مجھے پوچھیں گے نہیں اندر کیوں کٹ ہونا چاہیے, دوسرا کینچی چلا رہے ہیں, ہاں جیسے ایشوز ہوتے ہیں سر. ہاں, اسی مسئلے میں بولتا ہوں, اگر لگ جاتی ہے چوٹ اندر کسی حصے میں اگر اس کو چھپاتا ہوں وہ غلط ہے. ہونا یہ چاہیے, مجھ سے یہ ہوا, مجھے یہ بالکل فائل میں لکھنا چاہیے, ایسا ہوا, میں نے اس کو ریپیئر کیا, اور مجھے مریض کو بھی بتانا چاہیے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اور اس کی مثال میں کبھی کبھی ایسے دیتا ہوں, جیسے کہ ہمارے گھر میں برتن ہیں رکھے ہیں کچن میں, عورت برتن اٹھاتی ہے, ایک برتن گر جاتا ہے, کیا وہ زور سے توڑتی ہے اس کو؟ نہیں, وہ جان بوجھ کے تو توڑتی نہیں ہے نا. یا کبھی آپ کاغذ 2-3 جڑے ہوں, ان کو الگ الگ کرو تو کٹ جائیں گے, وہ تو پورے ہمیشہ وہ الگ سپریٹ ہوں گے نہیں. بالکل. تو یہ میں ایسی مثال دیتا ہوں کہ یہ ہوتا نہیں ہے, ہونے نہیں دیں گے. ہم سارے پریکاشنز لیتے ہیں, ہم سارے احتیاط لیتے ہیں, لیکن کبھی ہو سکتا ہے. اور اگر ہوا تو میں اس میں انٹر بھی کرتا ہوں فائل میں, اور مریض یا ان کے تیمارداروں کو بولتا بھی ہوں ایسا ہوا, میں نے ان کو جوڑ دیا ہے, شفا اللہ کے ہاتھ. بالکل سر. تو اس بات کو ہم کنٹینیو کر کے, یہی بات جو میں آپ سے کہہ رہا تھا اینٹی بایوٹکس کے ریلیٹ, سر اس میں آپ تھوڑا سا روشنی ڈالیے, وہ کیا ہے, کون سے اینٹی بایوٹکس آپ یوز کرتے ہیں, کس طریقے سے, یہ سب چیزیں. اینٹی بایوٹکس کا
میں اینٹی بایوٹکس بہت ہم مس یوز کر رہے ہیں، بہت مس یوز کر رہے ہیں. یہاں پہ کئی ایسی سرجریاں ہیں جہاں پہ اینٹی بایوٹک کا ایک انجیکشن یا کچھ بھی ضرورت نہیں ہے. یہ شاید بہت سارے، کیونکہ بالکل سر بالکل، جب ہم مریضوں کو آپریٹ کرتے ہیں، مجھے کئی بار مریض ڈسچارج میں کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب آپ نے اینٹی بایوٹک نہیں رکھا. ہاں یہ کیا؟ کل ہی میں نے 4 پیشنٹ آپریٹ کیے اور آج صبح ان کو ہم نے ڈسچارج کیا. اور آپ یقین مانیے میں نے ان کو پیرسٹمال پہ ڈسچارج کیا ہے. تو اینٹی بایوٹکس کا رول ہے نہیں اس میں؟ اینٹی بایوٹکس کا رول ہے لیکن اتنا رول نہیں ہے. کئی جگہیں ایسی ہیں جہاں پہ اینٹی بایوٹک کی ایک شاٹ سے زیادہ ضرورت نہیں ہے. لیکن بدقسمتی سے میں نے دیکھا، میں آپ کو بتاؤں، تھائرائڈ سرجری ہے، بریسٹ سرجری ہے، سافٹ ٹیشو سویلنگ کہیں پہ ہے، نکال دی، انفیکٹڈ ایریا نہیں ہے. ایک اچھی سی آپ کی تھیٹر کی پریپریشن اچھی ہو تو آپ کو اینٹی بایوٹک کی ضرورت نہیں ہے. یا زیادہ زیادہ ایک سرجری کے وقت ایک اینٹی بایوٹک شاٹ دیجیے تو اسے تھائرائڈ کی سرجری میں تو اینٹی بایوٹک کی ضرورت تک بھی نہیں ہے. آپ کیجئے. اور میں حیران ہو گیا، میں نے ایک دن ایک پیشنٹ کو دیکھا، تھائرائڈ سرجری کی ہوئی، 10 دن سے وہ اینٹی بایوٹک لے رہا ہے. اس سے کیا ہوتا ہے کہ اسی وجہ سے جب ہمارے انوائرمنٹ میں اتنے اینٹی بایوٹکس استعمال کیے جاتے ہیں تو اینٹی بایوٹک کام کرنا بند کر دیتے ہیں، جس کو ہم اینٹی بایوٹک ریزسٹنس کہتے ہیں. تو ڈاکٹر صاحب ایک کالر ہے ہمارے مہراج صاحب. مہراج صاحب سوپر پہ ولو یہ سوال بوزو. ونیو مہراج صاحب پن سوال. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب حضرت جی. my age is 81 جی جی plus. جی Weight is 43 kg. جی. I am suffering from chronic IBS and surgical vertigo. جی. These are the big problems for me. I have consulted various doctors, gastroenterologists, neurologists, urologists. جی. But all in name. میں سمجھا نہیں. جی کنتو مہراج صاحب آپ پھر سے اپنا کوشچن تھوڑا سا کلیئر کریں. جی جی. ونس کا پن سوال ون تو بے اک لٹ اینڈس یس تُہۍ ونو ڈاکٹر صٲبن بوٗز نہٕ یہِ کلیئر کینٛہہ حظ. تُہۍ کٔرۍتو بیٚیہِ یہِ سوال رِپیٖٹ حظ. بہٕ چھُس عرض کران بہٕ چھُس 80 چھِ مےٚ ایج. جی. ویٹ چھُ 43. ٹھیک. مےٚ چھُ کرونک IBS انٹسٹینل ڈس آرڈر. اہن حظ. کرونک. اہن حظ. اَتھ سۭتۍ گوٚو مےٚ یہِ حظ یہِ سٔرجِکل ؤرٹِگو گوٚو گردن اِنوالو تہٕ بیٚیہِ گوٚو ہیڈ اِنوالو. اہن حظ. بہٕ چھُس دوا کھٮ۪وان ہُتھ IBS تَمہِ سۭتۍ چھِ بیٚیہِ تکلیٖف گژھان اَتھ زیادٕ. سٔرجِکل ؤرٹِگوس چھُس دوا کھٮ۪وان تَمہِ سۭتۍ چھُ انٹسٹینل ڈسٹربنس بیٚیہِ گژھان. بہٕ چھُنہٕ بنان دوا تہِ کھیوٚن کیٚنٛہہ. بعض ون تو اکھ چیز تۄہہِ گوٚو بہتر گیسٹرو انٹرالجسٹس نِش اکہِ پھِرِ گژھُن. تِم کرن اتھ وٕچھن یہِ کیازِ چھُ تۄہہِ ویٹ لاس گژھان تہٕ بہتر چھُ یہِ چھُنہٕ میٲنِس یتھ شوبس سۭتۍ وابستہٕ کینٛہہ. تُہۍ بہتر روزیو تُہۍ ہٲیِو أکِس گیسٹرو انٹرالجسٹس تِمن دینٲیتو نظر اکہِ پھِرِ. ٹھیک چھُ ڈاکٹر صٲب یُس أسۍ کتھ ٲسۍ کران اینٹی بایوٹکس تہِ گوٚو امیُک رول چھُ تمہِ ساتہٕ تۄہہِ ضوٚرتھ باسان ییٚمہِ ساتہٕ أمِس نیٖڈ آسہِ. وٕچھو اتھ چھُ اینٹی بایوٹک چھُ 2 چیٖز آسان. اکھ چھِ ونان أسۍ پروفلیکٹک اینٹی بایوٹک. ٹھیک. پروفلیکٹک اینٹی بایوٹک کٲشِر پٲٹھۍ ونہٕ بہٕ کہِ انفیکشن گوٚژھ نہٕ گژھُن کینٛہہ. اچھا اچھا. یہ 48 گھنٹن تامت ہیکو دِتھ. دوسرا ہوتا ہے تھراپیوٹک. تھراپیوٹک ہے کہ آپ کا انفیکشن ہو گیا, اس کو علاج کرنا ہے. اکثر جو ڈیزیزز ہیں, اکثر جو بیماریاں ہیں, اس میں آپ کو صرف پروفلیکٹک اینٹی بایوٹک دینے ہیں. اینٹی بایوٹک 1-2 شاٹ, زیادہ سے زیادہ 48 گھنٹے. مطلب ہمارے ڈپارٹمنٹ میں ایک پروٹوکال رہا ہے, 2011 میں ہمارا ڈپارٹمنٹ اسٹیبلش ہوا ہے. ایک پروٹوکال رہا ہے. میں آپ کو جیسے بتاؤں کہ ہم نے ابھی سی اے اووری, سی اے یوٹرس کی سرجری کی. 4 گھنٹے سرجری چلتی ہے, 3 گھنٹے. یقین کیجئے ہم 1 یا 2 دن اینٹی بایوٹک رکھتے ہیں, یا 3 دن. تیسرے دن کے بعد اینٹی بایوٹک ختم.
کئی سرجریاں ایسی ہیں جیسے میں نے ابھی آپ کو بولا ہم نے کل بریسٹ کیا, تھائرائڈ کیا, 4 کیس کیے, آج صبح ڈسچارج. اینٹی بایوٹک, پہلا جو شاٹ اینٹی بایوٹک ان کو دیا گیا ڈیورنگ سرجری وہ صرف ایک اینٹی بایوٹک شاٹ تھا, اور آج ان کو ہم نے پیرسٹمال پہ ڈسچارج کیا. تو یہ اینٹی بایوٹک, وہ زیادہ ڈریسنگ کا حساب, یہ چیزیں اب تو کم ہو گئی ہیں کیونکہ سرجری اب چینج ہو چکی ہے. بالکل بڑی سے بڑی سرجری آپ کیجیے, شام کو ہم پیشنٹ مریض کو چلانا چاہیے. میڈیکل فیلڈ بہت ایڈوانس ہو گیا ہے. تو سر اس میں رہی اینٹی بایوٹکس کی بات, اب جیسے آپ نے ابتدائی میں کہا تھا کہ پیشنٹس نے بھی, جیسے کالرز نے کہا تھا کہ ریڈیو تھراپی, کیمو تھراپی, تو سر پہلے ہم جاننا چاہیں گے ریڈیو تھراپی جو ہے وہ کیا ہے؟ دیکھیے ریڈیو تھراپی آپ مان لیجئے ایک قسم کے ریز ہیں, ایکس ریز جس طرح ہوتا ہے اس طرح ایک قسم کے ریز ہیں, اور ان کا کام ہے وہ ایک مشین سے دیے جاتے ہیں, ان کا کام ہے سیلز کو مارنا. لیکن ہر چیز کے لیے الگ الگ علاج ہے. کوئی چیز ریڈیو تھراپی سے اچھی کنٹرول ہوتی ہے, کوئی چیز سرجری سے اچھی کنٹرول ہوتی ہے, کوئی چیز کیمو تھراپی سے اچھی کنٹرول ہوتی ہے. لیکن سرجری کا ایک بہت بڑا اہم رول رہتا ہے, چاہے وہ بیاپسی ہو. دیکھیے ایک میڈیکل آنکالوجسٹ یا ریڈیشن آنکالوجسٹ تب تک علاج نہیں کر سکتا جب تک ان کے پاس ڈائیگنوسس نہ ہو. تو ڈاکٹر صاحب یہ ہم فردر ڈسکس کریں گے, پہلے کالر سے ہم بات کریں گے. جی بلال صاحب سے چاڑورا پہ. بلال صاحب ون تو پن سوال ڈاکٹر صاحب. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب تُہۍ ٹھیک پٲٹھۍ؟ الحمدللہ الحمدللہ. چلو أسۍ حظ چھِ واریاہ شُکُر گُزار ڈاکٹر صٲب تُہنٛدِ اِنسٹِچوٗٹٕچ. تۄہہِ کوٚروٕ حظ میٲنِس فادرَس حظ ٹرٛیٖٹمٮ۪نٛٹ, أسۍ چھِ واریاہ تَتھ منٛز سیٹِسفاے سر. تٔمِس اوس ایکچُؤلی ٹیوٗمر حظ کمرس منٛز, پتہٕ کوٚروٕ تۄہہِ تَتہِ ڈایگنوز ریڈیو آنکالجی منٛز حظ. سر أسۍ چھِ تُہنٛدۍ واریاہ شُکُر گُزار. تُہۍ تٔمِس ریڈیو تھرپی بیٚیہِ دِژوٕ تۄہہِ پتہٕ تٔمِس حظ یہِ کیٖمو 6 سر. سُہ چھِ حظ الحمدللہ ٹھیٖک تُہنٛدِ دۄیہِ خٲطرٕ تہِ. تہٕ تۄہہِ کوٚروٕ, أسۍ چھِ واریاہ شُکُر گُزار تُہنٛدِس سارے سٹافٕچ حظ. تُہۍ چھِو واریاہ کاپریٹ کران اَتہِ, أسۍ چھِ واریاہ واریاہ شُکُر گُزار. شکریہ جناب, یہ ہماری ڈیوٹی ہے, ہم آپ کے لیے ہیں. ڈاکٹر صٲب بیٚیہِ چھِ یہِ تٔمِس کوٚر اَسہِ اوترٕ حظ پیٹ سکین سر. اہن حظ. پتہٕ تھوٚو اَسہِ ڈاکٹر صٲبس ریڈیو آنکالجی منٛز ڈاکٹر مُشتاق حظ چھُ تعلُق حظ سر. اہن حظ. تِمو دوٚپ سر یہِ چھِ دود چھُ أتی, یہِ چھُ سایلنٹ, البتہ ایکٹِو چھُنہٕ کینٛہہ. اہن حظ. البتہ أسۍ چھِ یژھان وَنُن یہِ ما ہیٚکہِ کُنہِ ساتہٕ ایکٹِو گٔژھِتھ. تم چانسز چھِ تۄہہِ چھُ ریگولر فالو اپ کرُن ڈاکٹر صٲبس سۭتۍ. میٲنِس او پی ڈی یس منٛز تہِ ہیٚکِو یِتھ, تہٕ تم چانسز چھِ ہٮ۪کان گٔژھِتھ. اَسہِ چھُنہٕ یِتھ پٲٹھۍ ترٛاوُن کِہیٖنۍ, مگر الحمدللہ وۄنۍ چھُ پیشنٹ تُہُنٛد ٹھیٖک, یہِ چھِ سانہِ خٲطرٕ واریاہ بٔڑ خوشی. شکریہ. شکریہ. تو ڈاکٹر صاحب یہ کنٹینیو ہم کر رہے تھے ریڈیو تھراپی کے بارے میں. آپ کو سرجری کا جو ایک چیز ہے, دیکھیے بہت بار ہمیں یہ ہوتا ہے کہ ہاں سرجری کا ایک اہم رول رہتا ہے, کیونکہ ہمارے میڈیکل آنکالوجسٹ ہوں یا ریڈیشن آنکالوجسٹ ہیں, وہ میرے ایسوسیٹڈ ڈپارٹمنٹس ہیں. ان کے بغیر میرا ڈپارٹمنٹ نہیں چل سکتا ہے, میرے بغیر ان کا ڈپارٹمنٹ نہیں چل سکتا ہے. both are related. Yes, all the three we are very important departments. ہماری انٹر کنیکشن ہے, ہماری کوآرڈینیشن ہے. تو ہم تینوں شعبوں کو ایک دوسرے کی ضرورت ہے. اب سرجری کا اس میں یہ رول رہتا ہے کہ ہمارے ریڈیشن اور میڈیکل آنکالوجسٹ کو کسی بھی حالت میں ٹیشو ڈائگنوسس چاہیے. ڈائگنوسس تب ہوتا ہے جب ہم کوئی بھی بیاپسی کریں گے یا سرجری کر کے وہ ٹیومر نکال کے ہم اس کو پیتھالوجی کے لیے بھیجیں گے, وہاں سے ڈائگنوز آئے گا بھائی اس قسم کا کینسر ہے. تو اسی کے مطابق پھر ہمارے گائیڈ لائنز ہوتے ہیں. ہمارا ایک ٹیومر بورڈ بھی ہوتا ہے ڈپارٹمنٹ میں. اب ہم 3 ڈپارٹمنٹ کہ اس مریض کے لیے بہتر علاج کیا رہے گا, تو اسی کے مطابق اس سے آگے ریڈیشن یا سرجیکل یا میڈیکل کیمو تھراپی دی جاتی ہے, ریڈیشن دی جاتی ہے, وہ اسی کے حساب سے. جی تو ڈاکٹر صاحب ہمارے کالر ہیں راہبہ جی اننت ناگ سے. راہبہ جی ون تو پن سوال. ہیلو السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. راہبہ جی بولیے آپ اپنا سوال ڈاکٹر صاحب سے. سر مےٚ حظ چھِ فادر, تِم چھِ 55 years old. تِمن حظ اوس 2018 منٛز CA تھروٹ مسٹہٕ درٛاو تِمن. CA larynx. larynx. جی جی.
اہن حظ لیرنگس اوس مگر سُہ اوس أکسٕے جایہِ کنفاینڈ سُہ چھُنہٕ کُنہِ کُن پھہلان حظ کینٛہہ اہن حظ تہٕ پتہٕ حظ ترٛایے اَسہِ PGI ریڈیو تھرپی تتھ اہن حظ گۄڈٕ تُلیوُس بَیاپسی پٮ۪ٹھ سُہ تھوٚد پتہٕ حظ ترٛٲے اَسہِ ریڈیو تھرپی جی پتہٕ حظ آو لگ بگ 22 منٛز 2022 منٛز حظ آو سُہ پتہٕ واپس بیٚیہِ لیرنگس تٔتھی حظ پننہِ جایہِ اہن حظ پتہٕ حظ گٔیے صورہ جی ڈاکٹر اظہر جی تتہِ حظ گٔے پتہٕ کمباینڈ کیمو تھرپی تہِ تہٕ ریڈیو تھرپی تہِ جی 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 پتہٕ حظ گوٚو سُہ پوٗرٕ پٲٹھۍ ٹھیٖک مگر سُہ گوٚو 2022 منٛز اہن حظ وۄنۍ حظ چھُ مٔنٛزۍ گژھان تِمن سُہ تھکان ہِش چھِ گردن بیٚیہِ چھُ سُہ نٲرٕ گوٚڑ ہیوٗ گژھان مےٚ چھُ باسان یہِ چھُ بہتریٖن علاج ڈاکٹر صٲبن کوٚرمُت تہٕ تُہۍ روزِو بہتر تھوڑا سا گژھِ نیوٗٹرِشن تِمن کھیوٚن چیوٚن اصٕل دیُن تہٕ کھیوٚن چیوٚن دیٖتو اصٕل پانس بیٚیہِ گژھِ منٛزٕ تِمن ڈاکٹر ارشد صٲبس ہٲیِو تِم چھِ ریڈیشن آنکالجی لگ بگ چھِ گژھان 3 months بعد ایگزیکٹلی 3 رٮ۪تھ چھِ وٕچھُن بیٚیہِ گژھِ پانہٕ گرِ دِنۍ نظرا وظرا دِنۍ کُنہِ جایہِ ما چھِ کانٛہہ یہِ حظ ٲنٹ کھٔژمٕژ یا کانٛہہ چیٖز مےٚ چھُنہٕ باسان یہِ چھُ تیُتھ مسلہٕ البتہ تِہُنٛد کھیوٚن چیوٚن بڑٲیتو تُہۍ اصٕل پٲٹھۍ چلیے جی تو ڈاکٹر صاحب میں سے سین کالر تو ریڈیو تھراپی کی بات چلتے چلتے کیمو تھراپی کی بات پہ آتے ہیں تو ڈاکٹر صاحب یہ کیمو تھراپی چھُ کیا امیُک کنسیپٹ کیا چھُ اور یہ کمہِ ساتہٕ چھُ تُہۍ یوٗز کران یہ وٕچھ حظ کیمو تھراپی چھُ أسۍ نِمو چاہے کیمو تھراپی یا ریڈیو تھراپی میں نے آپ کو کہا کہ ہماری ایک گائیڈ لائنز کلیئر کٹ اسٹیبلشڈ گائیڈ لائنز ہوتی ہیں اس میں جب ہم ایک بیماری کی تشخیص کرتے ہیں یہ کس سٹیج پہ ہے جی ایک سب سے بڑی عام چیز میں آپ کو بتاؤں کہ جو میں اپنی سرجیکل آنکالوجی کی جو بات کروں جیسے پہلے ہمارے استاد بھی رہے ہیں جی تو جنرل سرجن یا کوئی سرجن بھی آیا آپریشن کرتا تھا اور یہ 90s کے بعد ایک الگ شاخ نکل کے آ گئی جی اس میں ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم جب تشخیص کرتے ہیں کہ یہ کس سٹیج پہ ہے تو اگر اس سٹیج پہ ہم ریموو کر بھی سکتے ہیں لیکن اگر ہمیں گائیڈ لائنز بتاتی ہیں کہ بھائی ریموو نہیں کرنا ہے پہلے آپ اس میں دوائی دیجیے جی تو ایک ضابطہ بنا بالکل ایک ضابطہ بنا ہوا ہے پہلے ایک دوائی دیجیے اس سے شرنک کیجیے اس کے بعد آپریشن کیجیے اچھا بہت بار میرے ساتھ بھی ایسا ہوا ہے جیسے میں نے اپنے مریض کو بولا ہے کہ بھائی نہیں میں پہلے آپ کو کیمو تھراپی دوں گا اس سے یہ تکلیف شرنک ہوگی یا میں ریڈیو تھراپی دوں گا اس سے تکلیف شرنک ہوگی جی سمٹ جائے گی اس کے بعد میں آپ کا آپریشن کر سکتے ہیں حالانکہ آپریشن میں اس کی درد اس وقت بھی نکل سکتا ہے اگر اس وقت بھی چاہیں وہ تکلیف ہم نکال سکتے ہیں لیکن ضوابطہ وہ نہیں ہے اچھا گائیڈ لائنز وہ نہیں بتاتے ہمیں اب کوئی مریض ہوتا ہے وہ تاولا ہوتا ہے نہیں جی مجھے فلانے آدمی نے کہا اس کو نکالنا ہے وہ چلے جاتے ہیں اور نکالتے ہیں تو اس کے تھوڑے سے افیکٹ اچھے نہیں رہتے یہ میں عوام کو بولنا اس لیے چاہتا ہوں کہ کئی بار آپ ایک ایکسپرٹ کے پاس جاتے ہو آپ وہ کہتا بھائی آپ پہلے کیمو ریڈیو تھراپی دے دو اس کے بعد سرجری تو دوسری بات یہ کسی کے پاس جاتے ہیں کوئی کہہ دیتا نہیں ہم آپریشن کریں گے تو اس میں یہ ہوتا ہے وہ ان کے لیے بہتر چیز نہیں ہوتی تو ایک تو یہ ہے یا کیمو ریڈیو تھراپی ہم سرجری سے پہلے بھی دے سکتے ہیں جی دوسرا یہ ہے کہ ہم اس کے بعد بھی دے سکتے ہیں تو یہ دونوں بار دونوں چیزیں پاسبل جیسے ایک میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں جیسے ابھی ایک آدمی کو خوراکی نالی کا کینسر ہو گیا فوڈ پائپ کینسر اب میں نے دیکھا مجھے یہ لگا کہ بھائی یہ سٹیج 3 پہ ہے نکالنے کو میں نکال سکتا ہوں یہ تکلیف بالکل نکالنا کوئی مشکل نہیں ہے لیکن میرا لٹریچر یہ کہتا ہے گائیڈ لائنز یہ کہتے ہیں کہ آپ اس کو پہلے اس مریض کو پہلے کیمو ریڈیو تھراپی دونوں دے دو اچھا کیمو اور ریڈیو تھراپی دونوں دے دیجیے جی اس کا ایک فائدہ یہ ہے کہ اگر یہ اس سے بالکل غائب ہو جاتا ہے اگر سرجری ضرور پڑے گی لیکن مریض کی عمر بڑھ جائے گی یہ بہت ضروری ہے مریض کی عمر بڑھ جائے گی لیکن لوگ اس بات کو نہیں سمجھتے لوگ کہتے ہیں نہیں ڈاکٹر نے مجھے کہا پہلے یہ دے دو میں ایک سٹیپ میں سرجری کرنا چاہتا ہوں بالکل تو یہ چیزیں بڑی ضروری تھیں تو ڈاکٹر صاحب ایک کالر ہم لیں گے پہلے اسد اللہ میر صاحب کۄکر ناگ پہ اسد اللہ صاحب ؤنتو پن سوال ڈاکٹر صاحبس ہلو
हाँ वन सवाल। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हजरत मे बच्ची हूँ तकलीफ जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वनो तो वन बोजान। हजरत मे बच्ची तकलीफ ना 2017 मज करो अति सिक्किम अमिस ऑपरेशन ये हटिस तमिस थोड़ा पत रेडियोलॉजी डिपार्टमेंटस मज गन तो बहरहाल तम सुन हालत बड़ ठीक सो बच्ची तम सात अनमेरिड पत कोरस मैरिज तो तमिस आय बचान ठीक पे पत यह थो तमो तमिस कैल्शियम दवा लगातार कंटिन्यूसली तो बे थो 3 रेत सू टेस्ट कर खबर सह इस्लामाबाद कर तमिस वो तमिस पे सह सगली निंद्र वथित कुन सात फुल कुन सात तम फल चेन अर्ज अत सवालस मुतलिक कि यह कैल्शियम तो बे सू ब्या दवा सुबह खेवान सह कंटिन्यू कर तकरीबन लकुट फुल खेवान फाके सह पे कंटिन्यू कर मगर यूत कर कि मेहरबानी कर तो बे मज मज 5-6 रेत क्या नजर दिन करना खून टेस्ट फिर रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट में फाइल वाइल कर नहीं मुझे लगता है अगर उसकी सर्जरी हुई है आप सर्जिकल डिपार्टमेंट में आ जाइए। जनरल सर्जरी नहीं सर्जिकल ऑन्कोलॉजी में आप आ जाइए। जी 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 आप सर्जिकल ऑन्कोलॉजी बमवार ब्रेसवार ओपीडी तो ये सर्जिकल ऑन्कोलॉजी में दिमो नजर तो अस वनो तुम क्या कर सो फाइल वेल अहन आ फाइल त नेर सोरी नेर सो कंटिन्यू कर कैल्शियम फिलहाल कैल्शियम हेक मज फिटित मगर उस दवा फुल तुम खेवान यह थायराइड सह कंटिन्यू कर तो अक फिर दीतो तुम नजर दिमो बे नजर बह हेक सोरी कहीं ये वनित कहीं अस दिमो नजर क्या दलील। ठीक डॉक्टर साहब कत करो अच्छा पत गई कम या कुन सात करान कि अस बासो कि यह तकलीफ अर्ली या अमिस सर्जरी गोडनथ करें ठीक मगर सर्जरी पत कीमोथेरेपी ती जरूरत रेडियोथेरेपी तम सात कर पन्न कुलीगन रेफर तुम दिव मतलब ब्रेस्ट अस कोर ब्रेस्ट सर्जरी यथ मज ट्यूमर यूट कोट ब्रेस्ट थो अति अमिस पेशेंटस लामाल रेडियोथेरेपी जरूरी कीमोथेरेपी जरूरी बिल्कुल। सो कीमोथेरेपी रेडियोथेरेपी ये दोनों चीजें बहुत पहले भी हैं और सर्जरी के बाद भी है और कई बार जरूरत भी नहीं है। जैसे ये अभी भाई साहब ने कहा मुझे इनकी बात से पता चल गया इनका थायराइड का कैंसर था इस बच्ची का तो थायराइड का कैंसर निकाला सर्जरी अक्सर लोगों में सर्जरी काफ़ी है अगर इसके बाद थोड़ा बहुत है तो वो न्यूक्लियर मेडिसिन में हम वो आयोडीन एब्लेशन वगैरह करते हैं बाकी कोई इतना ज़रूरत नहीं है। जी डॉक्टर साहब तो ये तो रही इन रेडिएशंस की बात। तो अगर हम देखें चाहे पूरे हिंदुस्तान में या वादी कश्मीर में ब्रेस्ट कैंसर का एक कंसेप्ट बढ़ चुका है तो इसके क्या वजूहात है और किस तरीके का ट्रीटमेंट यहाँ पर हमारे पास मौजूद है इसके रिलेट जो है। मैं आपको बताऊँ बदकिस्मती से हमारे कश्मीर में हमें कैंसर का जो आजकल ज़्यादा ये बढ़ावा देखने में मिलता है ये बदकिस्मती से हमारे बहुत नौजवान बीमार इसमें आ रहे हैं जो कि हमारे ज़माने में कहा जाता था वो बूढ़ा होगा एज ज़्यादा होगी तो अब छोटे छोटे बच्चों में ये बदकिस्मती से। डॉक्टर साहब ये हम कंटिन्यू करेंगे हमारे एक कॉलर है डॉक्टर कोल साहब लुधियाना से है तो डॉक्टर कोल साहब आपका खैर मकदम इस प्रोग्राम में। डॉक्टर साहब आप अपना सवाल बताइए डॉक्टर साहब से। डॉक्टर साहब आप अपने टेलीविजन की वॉल्यूम थोड़ा कम कीजिए और सवाल कीजिए। डॉक्टर साहब आदाब जी आदाब। बड़ खुश कि नेशनल कैंसर इंस्टीट्यूट गोमुत स्टाफ श्रीनगर मन एंड इट वाज द नीड ऑफ द आवर। थैंक यू सर थैंक यू। बहुत पान आई एम 75 years old जी तो मे कोर्मुत ऑपरेशन फॉर RCC जी मे पान आई एम एन ऑपरेटेड केस ऑफ RCC रेडिकल नेफ्रेक्टमी हैज बीन परफॉर्म्ड 3 years बैक। जी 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 मे वन तो कि मे क्या प्रिकॉशंस गसन इन फ्यूचर नी नंबर 1 जी जी। नंबर 2 वन तो मे कि पेट स्कैन कूता फ्रीक्वेंटली गछ करुन
And should a contrast be used if the creatinine is 1.5, 1.6? अच्छा जी, 3 साल पहले आपका ऑपरेशन हुआ है? क्या जवान? त्रिवेरी ब्रोच तो ऑपरेशन को त्रिवेरी June 2021 when it was COVID at its peak. जी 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 एक्चुअली बह वनो तुम मे बासान तुम पेट रेगुलरली जरूरत सारो खुद वो तुम ब्रो कत कि प्रिकॉशनस क्या करें यह असल सवाल अख तुम कर जनाब तुम त्रेश वारिया चीन नंबर 1 नंबर 2 तुम पेन किलर्स अवॉइड करें बिल्कुल पेन किलर्स यम किडनी खतर मुजिर 3 कत अगर कंट्रास्ट पॉसिबल अत क्रिएटिनिन लेवल पे कहीं तो हेकू MRI कर मगर तुम गो CT चेस्ट जरूरी आसन प्लेन CT चेस्ट युस RCC अत मज प्लेन CT चेस्ट जरूरी कर तो वक्तन फवक्तन अल्ट्रासाउंड जरूरी कर अम अलाव तुम रेगुलरली पन्निस डॉक्टर साहबस मुलाहजा करना। तो चलिए थे डॉक्टर साहब, तो डॉक्टर साहब जैसे आप कह रहे थे ब्रेस्ट कैंसर की बात हो रही थी तो इसमें आप बताइए क्या है ब्रेस्ट कैंसर में। अब हम छोटी छोटी बच्चियां अनमेरिड भी देख रहे हैं, बदकिस्मती से मेरे वार्ड में इस वक्त एक अनमेरिड बच्ची भी एडमिट है ब्रेस्ट कैंसर को लेके जी। लेकिन मैं बताना चाहूँगा कि इलाज है और जितना जल्दी इसको पाया जाए पेशेंट के लिए कंप्लीट इलाज है इसमें जितना जल्दी, और इलाज के इसके भी मुख्तलिफ किस्म हैं। कभी हम देखते हैं तशखीस करके अगर बहुत अर्ली है तो हम ब्रेस्ट को बचा सकते हैं, हम उतना ही निकालेंगे, उसके बाद उसके क्या क्या आगे दवाई क्या चलेगी, हार्मोनल थेरेपी, कीमोथेरेपी, रेडिएशन थेरेपी, एक तो ये है। दूसरा कभी हमें सारा ब्रेस्ट निकालने की ज़रूरत पड़ती है, वो भी मैंने आपको बताया गया कि हम पेशेंट को पूरा स्टेज वाइज डिस्ट्रीब्यूट करते हैं कि ये किस स्टेज में ये पेशेंट पड़ रहा है उसी स्टेज के हिसाब से इलाज किया जाता है जी। तो अगर हमें एक पेशेंट लगा कि ये इसका एक ऐसा स्टेज है कि जिसमें इसके लिए पूरा ब्रेस्ट निकालना है तो उसमें पूरा ब्रेस्ट निकालेंगे, आधा जिसमें हमें लगा हम ब्रेस्ट बचा सकते हैं उसमें। इसमें जो मैंने इस थोड़े से तजुर्बे में मैंने देखा कि अगर किसी मरीज़ को हम ये बताते हैं कि भाई आपका ब्रेस्ट बचाएंगे, बहुत सारे मरीज परेशान होते हैं, नज नज काटा सॉरी आई वापस, तो ऐसा कोई एविडेंस है नहीं। अगर आपका डॉक्टर आप से ये कंसेंट आपसे मांग रहा है कि भाई हम आपका ब्रेस्ट बचाएंगे, तो बचाने और ना बचाने के दर्द में आने में कोई फर्क नहीं, डॉक्टर साहब, वो कोई फर्क नहीं, बिल्कुल। तो इसलिए कई बार हमें मरीजों को हमने बोला भी होता है तो लेकिन ये मरीज की मर्जी है वो क्या चाहता है। कभी बदकिस्मती से क्या होते हैं इनके तीमारदार आ जाते हैं, नाज अगर मरीज चाहता भी है नाज काटा सॉरी खबरी माई वापस। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि बेहतर तरीका ये है मेरे हिसाब से, एक मरीज को ये बताना चाहिए डॉक्टर को, उसका हक है वो सवाल पूछे डॉक्टर से, हर किस्म के सवाल, कितने % चांसेस हैं इसके वापस आने के, कितने % चांस हैं सर्जरी में प्रॉब्लम्स होने के, कितने % चांसेस हैं। लेकिन उसके बाद बेहतर ये रहेगा कि अगर वो मरीज़ ये बोले कि भाई हाँ डॉक्टर जैसे आपको डॉक्टर के हिसाब से लग रहा है आप वैसे ही इलाज कीजिए। तो नाज़रीन अनाउंसमेंट से जरूरत कन तुम पाय छो कि लोक रंग प्रोग्राम इवान हर रेत गोडनिच दयमे आतवार, और नाज़रीन यथ टाइमस पे लोक रंगस मज एपिसोड दयम डोगरी लैंग्वेज मज। नाज़रीन उम्मीद कि तुम वो ये प्रोग्राम तो लोक रंग अख झलक। आपको पता ही होगा कि मिठड़ी है डोगरे दी बोली ते खंड मिठे लोग डोगरे, तो इसी मीठी जबान का आज आपको जो एहसास है वो होने वाला है हमारे आज के इस कार्यक्रम के माध्यम से। दूरदर्शन की ये पहल जो है ना शिवानी, जहाँ पे आप डिफरेंट कल्चर्स को एक्सप्लोर करते हैं, डिफरेंट जबानों को, और खासतौर पे जो मुख्तलिफ मौसीकी गाई जाती है उन जबानों में।
आपे पिसन गे तोरे दिया टब्बरा चक्की सड़कों नहीं पीसदी आए होए नहीं पीसदी आपे पिसन गे आए होए आपे पिसन गे तोरे दिया टब्बरा हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई अप्पू विचे भाई भाई हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई अप्पू विचे भाई भाई हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई अप्पू विचे नाजरीन यह अख झलक लोकांगिश तो वलियो अश ब्याख कॉलर यहूं सवाल बोजो कॉलर बशीर अहमद साहब शुपियन पे बशीर साहब वन तो पन सवाल डॉक्टर साहब वालेकुम सलाम। हाँ, बशीर अहमद शोपियान से बोल रहा हूँ। जी जी सर, आप जानते हैं कि शोपियान में पेस्टिसाइड्स का बहुत ज्यादा यूज होता है। जी। तो कुछ लोगों का कहना है कि पेस्टिसाइड्स की वजह से ऑन्कोलॉजी के केसेस बढ़ जाते हैं, क्या ऐसा आपको कुछ लगता है? ये कोई अभी पूरी एविडेंस इस पे नहीं है जी सर, लेकिन जो साउथ एरिया है इसमें मैलिग्नेंसी हमें ये कैंसर के केसेस बहुत आ रहे हैं। तो ओवरऑल तकरीबन अगर आप देखोगे कि सारी दुनिया में कैंसर के केसेस बढ़ रहे हैं और उसकी बहुत सारी वजूहात हैं। हमारी एज बढ़ रही है तो बीमारियां भी बढ़ रही हैं और दूसरी बात यह है कि हमारा खाना पीना और हमारी वर्जिश कम है, चलते हम कम हैं, हमारा जो चर्बी की हालत यह है कि छोटे छोटे बच्चे मोटे होते हैं। तो ये बहुत सारे चीज़ें, फिर खाना पीना, ये सब चीज़ें हैं, ये कंट्रीब्यूट करते हैं। और शायद ये भी एक हो कि जो हम फर्टिलाइज़र, जो हमारा नेचुरल डाइट नहीं आता है, वेजिटेबल्स हों, फ्रूट हो, शायद ये भी एक वजह हो सकती है। बिल्कुल। तो डॉक्टर साहब ये तो थे कॉलर। तो डॉक्टर साहब अब हम बात करेंगे कि जैसे आप सर्जरी एक पेशेंट को करते हैं और उस टाइम पे ख्याल हमें रखना पड़ता है कि मोस्टली एवल खून वन जरूरत, तो इस कैंसर के जो मरीज होते हैं तो ब्लड की क्या सिचुएशन रहती है, तो क्या रोल है इस ब्लड का इस टाइम पे? एक तो यह है कि पहले ये लोग ब्लड देने से बहुत डरते थे, हालांकि आप एक पॉइंट देंगे कुछ दिनों में ये ब्लड बन जाता है, बिल्कुल कोई फर्क पड़ता नहीं। अब तो लोग अल्हम्दुलिल्लाह उस लिहाज से बिल्कुल अवेयर हो चुके हैं, ब्लड देने में लेने में कोई प्रॉब्लम नहीं जी। लेकिन एक अच्छा सर्जन वो है कि मुझे याद है, आई रिस्पेक्ट ऑल माय सीनियर्स, मुझे उनकी इज्जत है, लेकिन ऐसा होता था उन दिनों मशीनरी भी उतनी नहीं थी, लेकिन कभी कभी बोलते थे कि भाई डॉक्टर साहब चुन खोसे नहीं किया अच्छे खून आजम फुवार मगर शुतो थे ऑपरेट करा। आज के ज़माने में अगर किसी डॉक्टर के पास मरीज का खून ज़्यादा, कभी ऐसा भी हो सकता है, लेकिन आम सर्जरी में जितना खून कम बहाया जाए और कितना खून कम दिया जाए वो अच्छा है। अब क्या हुआ है कि अब मरीज से हम जो खून लेते हैं ये ज़रूरी नहीं है ये खून भरा जाएगा, ये एक किस्म के लिए हमारे लिए बचाव है। जैसे मैंने आपको कहा कि ऑपरेशन करते करते कभी ब्लीडिंग ज़्यादा होगी, ये मरीज़ को हम बोलते हैं ब्लीडिंग हो सकती है, दूसरी बार हमें खोलना पड़ेगा, किसी जगह इंजरी हो सकती है, तो अब खून ज़्यादा हो गया तो उस वक्त हमें खून ढूंढना नहीं पड़ेगा, हमारे पास खून रिजर्व होगा, हम देंगे। लेकिन अब क्या होता है, कभी लोग ये डिमांड करते हैं, ये बात बोलते हैं कि अब ब्लड तो लॉस नहीं हुआ, ब्लड तो ज़रूरत नहीं है, नहीं जी हम डॉक्टर साहब हमने ब्लड दिया था, इसको ब्लड दे दीजिए आप। कभी लोग ऐसा भी सवाल नहीं, हमने जो इसको ब्लड दिया, लेकिन मैं उनको ये बोलना चाहता हूँ कि ये ब्लड हमारे लिए उस वक्त एक बचाव का सामान होता है, लेकिन अगर हम गैर ज़रूरी पे ये खून चढ़ा दें तो ये अच्छी बात नहीं है। खून के चढ़ाने के अपने भी नुकसानात होते हैं। बिल्कुल सर। कभी वायरल इन्फेक्शन, हेपेटाइटिस हो सकता है, इन्फेक्शन हो जा सकती है, रिएक्शन हो सकती है, और उतना ही नहीं, जब भी आप खून चढ़ाते हैं तो आपका जो क़ुव्वत मुदाफ़त होती है, जिसको इम्यूनिटी हम कहते हैं, वो सप्रेस हो जाती है, वो कम हो जाती है। तो डॉक्टर साहब इसमें एक और बात जो है इम्पोर्टेंट जो है, तो रही ब्लड की बात, सर्जरी हो गई, अब
क्योंकि आमतौर पर हम देखते हैं कि सर्जरी के बाद जो पेशेंट को केयर मिलता है उसी से पेशेंट खड़ा होता है। तो किस तरीके से कैंसर पेशेंट्स की जो तीमारदारी होती है जिस टाइम पे वो एडमिट होते हैं हॉस्पिटल्स में, तो क्या इसके लिए इकदाम उठाए हैं और किस तरीके से मेडिकल टर्मिनोलॉजी में आप इसको डिफाइन करते हैं? देखिए, जो सर्जरी का रिजल्ट है ये बहुत चीजों पे इसका दारोमदार है जी। ये एक सर्जरी नहीं है, एक तो इसका जो ऑपरेशन से पहले बीमार की तैयारी है और जो ऑपरेशन के दौरान ऑपरेशन करते हैं और जो ऑपरेशन के बाद होते हैं। सो आप हमें इब्तिदा करनी है सर्जरी से पहले जब हमारा मरीज एडमिट हो जाता है, जैसे मैंने आपको अर्ज किया कि हमारा इन्फॉर्मेड कंसेंट होता है, तैयारी होती है, हम उसका सारा देखते हैं कि भाई इनका ब्लड प्रेशर कंट्रोल है, इनका शुगर कंट्रोल है, इनका न्यूट्रिशन जो इनका न्यूट्रिशन सेहत में इनका न्यूट्रिशन अच्छी है, सब पैरामीटर ये न्यूट्रिशन इनका अच्छी है, अगर नहीं है तो थोड़ा न्यूट्रिशन बढ़ाते हैं, बाकी चीजें इनकी जो भी चीज हैं उनको ठीक करवा के मरीज को, ताकि ये फिट है कि भाई हाँ अगर ये सर्जरी हम करेंगे इनके तमाम बाकी चीजें जो हैं वो फिट है जी। एक तो ये है। उसके बाद जब सर्जरी हम करते हैं तो सर्जरी में हमारा यही ख्याल रहता है खून कम बहा जाए, सर्जरी के दौरान भी इन्फेक्शन के चांसेस कम हो, सर्जरी से पहले भी जैसे मैं कहता हूँ इन्फेक्शन के चांसेस कम कैसे किए जाते हैं, मरीज को शावर दिया जाता है, पूरा मरीज को शावर दिया जाता है, उस एरिया को साफ किया जाता है सर्जरी के एक दिन पहले, तो उससे क्या होता है इन्फेक्शन के चांसेस कम होते हैं जब हम ऑपरेशन करते हैं। और जब हम अब ऑपरेशन थिएटर में चलेंगे उसमें भी बहुत ज़रूरी है, इसीलिए कि वहाँ लोग कम हों ऑपरेशन थिएटर में, जितने कम हो आमद रफ्त कम हो उसमें इन्फेक्शन के चांसेस कम रहते हैं। इसी तरह ब्लड अच्छी तरह कंट्रोल किया जाना चाहिए, ब्लीडिंग कम हो। साथ साथ में सर्जरी से पहले ही एंटीबायोटिक का एक शॉट दीजिए। अगर इस मरीज को लंबा प्रोसीजर नहीं खींचता है तो शायद एक एंटीबायोटिक शॉट काफ़ी है या उसके बाद 1-2 दिन बिल्कुल काफ़ी है। अब जब सर्जरी से ये मरीज निकला बाहर तो पहले ये हुआ करता था कि मरीज को हिलाओ मत, 1 हफ्ता 10 दिन 15 दिन बेड पे रखो। अब एक नई डिस्कवरी हुई है कि जिसको हम कहते हैं एनहांस्ड रिकवरी आफ्टर सर्जरी जी। उसमें क्या होता है कि जितना जल्दी हो इतना हम मरीज को जल्दी चलाते हैं। ओके। मतलब 4-4 घंटे की सर्जरी, 5-5 घंटे की सर्जरी, 6-6 घंटे की सर्जरी, 6 घंटे 7 घंटे के बाद इस मरीज को चलाना चाहिए और हम चलाते हैं और चलाते भी हैं। बिल्कुल हम चलाते हैं। सिर्फ उस वक्त जब ऐसा ना हो कि उसको कभी ऑक्सीजन की जरूरत है तो ऑक्सीजन साथ लेके वो नहीं चल सकता है। अगर बाकी चीजें उसकी नहीं है तो हम चलाने में कोई हर्ज नहीं है। कभी मरीज या उनके तीमारदार में डर होता है, ऐसी कोई बात नहीं है। उस मरीज को जितना आप जल्दी चलाएंगे उतने जल्दी उसका रिजल्ट, उतना जल्दी वो रिकवर भी होगा, उतने जल्दी वो ठीक हो जाएगा। बिल्कुल उसके ठीक होने के चांसेस, जितना जल्दी वो चलेगा इतना जल्दी उसके ठीक होने के चांसेस। एक तो ये है। दूसरा ये है कि एंटीबायोटिक, अब अगर कोई मेजर सर्जरी है, जैसे हमने कोई आंतड़ी काटी है, स्टमक काटा है, गाल ब्लैडर की नाली काटी है, शायद इसमें हमें 3-4 दिन सर्जरी की एंटीबायोटिक की ज़रूरत है, 3-4 दिन जी। तो उसके बाद हमारा एक बहुत ज़रूरी चीज़ आती है ड्रेसिंग। बिल्कुल। हमारी जो थिएटर की ड्रेसिंग होती है सबसे बेहतरीन स्टरलाइज्ड ड्रेसिंग ये है। इसको 24 घंटे तक हिलाना नहीं चाहिए। हाँ, इस ड्रेसिंग को उठाया जा सकता है जब ये ड्रेसिंग वेट हो जाए। वेट ड्रेसिंग नहीं रखनी चाहिए, तब उसको चेंज कर दो, वरना ये ड्रेसिंग रह सकती है। अब जो आपका कई बार फिर ग्लूकोज की बात आती है जी। ग्लूकोज सिर्फ हमारे एक फ्लूइड एक है, इसमें कोई उतनी ताकत नहीं है। ये एक फ्लूइड एक है कि आपके जिस्म में पानी रहे। और फिर उसके बाद जो हमारा खाने पीने का सिस्टम है, ये फिर डिपेंड करता है कि भाई आपकी सर्जरी क्या है।
जैसे अभी थायराइड है, ब्रेस्ट किया है हमने, तो ऐसे पेशेंट्स को आप 6 घंटे के बाद खाना खिला लो, शुरू कर दो आप, चाय, पानी, जूस। तो डॉक्टर साहब, ये खाने की बात अगर हम करें कि मुख्तलिफ कैंसर्स के लिए मुख्तलिफ खाना एक प्रिस्क्राइब्ड फॉर्म में होता है, तो अगर हम बात करें जैसे आपने कहा थायराइड का या गैस्ट्रो, कॉमनली अगर हम गैस्ट्रो की बात करें तो जैसे कोई मरीज ऑपरेशन करके सर्जरी करके गैस्ट्रो वाला जो है वो, अब उसके लिए क्या डाइट आप मतलब रिकमेंड करते हैं कि वो क्या खाए? डाइट की बात मैं नहीं यहाँ कह रहा हूँ, मेरा कहने का मतलब है कि आप थायराइड है, ब्रेस्ट है या किसी सॉफ्ट टिश्यू में कोई ट्यूमर है, ये निकाला, तो कोई भी डाइट जो इसके लिए मौजूद है। अच्छा, तो डिपेंड करता है कि वो बंदा किस तरीके का एब्जॉर्बेशन उसका होगा डाइट का, वो आप दे सकते हैं कुछ भी चीज, मतलब, और 6-7 घंटे के बाद आप दे सकते हैं। अच्छा, अब आपने एक गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल सिस्टम की सर्जरी की है, बिल्कुल, वहां पे भी एक ये चीज है कि हमने जोड़ दिया है, तो अक्सर आप उसको भी 10-12 घंटे के बाद खाना लिक्विड फॉर्म में स्टार्ट कर सकते, लिक्विड फॉर्म में। एक्सेप्ट कभी कभी डॉक्टर खुद सोचता है कि नहीं अभी मुझे यहाँ नहीं देना चाहिए, मुझे 1 या 2 दिन के लिए रुकना चाहिए, लेकिन जनरल जो प्रैक्टिस है कि भाई 10 दिन मत दे दो, 5 दिन मत दे दो, ये कोई जरूरी नहीं है। जैसे अभी आपने स्टमक का सर्जरी की, स्टमक की सर्जरी अगर आज होती है तो सुबह आप उसको ओरल दे सकते हैं, इतना ही फर्क है कि लाइट देना पड़ेगा जी, साथ में उसकी बाकी दवाई भी चलती रहेगी। तो ये भी, इसमें भी यही मैं बात कहना चाहता हूँ, जिस तरह हमने अभी बोला कि भाई बीमार जितना जल्दी चल रहा है तो अच्छी बात है, बिल्कुल, इसी तरह बीमार अगर डॉक्टर के हिसाब से उसको मुंह से देने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, जितना मुंह से जल्दी दिया जाए इतना मरीज के लिए बेहतर है। अच्छा, क्योंकि मुझे वाक़ा याद है कि जब मैं पहले ट्रेनिंग के लिए चला गया बाहर हैदराबाद, तो मैंने अपने हेड ऑफ डिपार्टमेंट को सुना कि उसने 24 घंटे के बाद मैदे की सर्जरी हुई है, हाँ इसको थोड़ा सा पानी दे दो। मैं सोच रहा हूँ ये क्या है, ऐसा तो हम करते नहीं थे जो मेरी जनरल सर्जरी की ट्रेनिंग थी। तो 2-3 दिन मुझे इसमें बड़ा ये लगा कि शायद मैं गलत सुन रहा हूँ जी। तो फिर अल्टीमेटली जब मैंने बात की तो ये रूटीन था और वो ये रूटीन आज चल रहा है। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आप यहाँ आए और हमें नाज़रीन की इस मौजू के बारे में आपने बताया, शुक्रिया। तो नाज़रीन, यह सेन अजिक डॉक्टर साहब और उम्मीद है कि नईस प्रोग्राम नईस डॉक्टर साहब सहित कहें तुहंदन सवालतन इंतजार, तिस काल थो पन पानुक ख्याल। अस्सलाम वालेकुम।